नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं इस प्रोग्राम में। हमारे साथ हमारे कॉलर्स मौजूद हैं, उनकी भी राय लेते हैं, उनके सवाल लेते हैं जो सेठी साहब से वो करते हैं। जी, हमारे पहले कॉलर हैं हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। नजम सेठी साहब फरमा रहे थे तज्जिया तो उनका बिल्कुल सही है और हम एक लंबी तहरीक से निकले हैं। इसमें अदलिया और मीडिया दोनों बड़े स्ट्रांगली एमर्ज हुए हैं सिविल सोसाइटी के साथ। तो तीनों ही कुव्वतें जो हैं वो आइन से मावरा किसी इकदाम की हिमायत तो कर नहीं सकते। तो मेरा ख्याल है कि ये बहस जो है ये इसी तरह समेटी जाएगी कि हमें आइन की पासदारी भी चाहिए, अवाम की आवाज भी चाहिए। शफीक साहब, मुझे बताया कोई सवाल है? वैसे तो मैं तो आप इत्तेफाक करता हूँ आपसे, कोई सवाल है कोई? जी, मेरा सवाल ये है कि जब हम जमहूरियत की बात करते हैं तो हम कैसे ये कहते हैं कि जी आर्मी आए और इंटरवीन करे और हमें स्टेबिलिटी प्रोवाइड करे या हमारे हालात दुरुस्त करे। तमाम सियासी जमातों को बैठकर, यानी ज्यादा वोट तो नवाज, बड़ी मेहरबानी जी, ठीक है, मैं समझ गया आपकी बात ये है शफीक साहब के लोग जमहूरियत से थकते जा रहे हैं, जमहूरियत डिलीवर नहीं कर रही है। तो ये एम्प्टी जमहूरियत के ऊपर तनकीद आ रही है कि ये जमहूरियत क्या है? करप्शन की जमहूरियत है, मीडिया के बोलने की जमहूरियत है। तो गरीबों का क्या हो रहा है, मईशत का क्या हो रहा है, आपके इमेज का क्या हो रहा है? तो जमहूरियत को वो डिलीवरी भी तो देनी है। अगर डिलीवरी नहीं देगी तो जमहूरियत का क्या फ़ायदा? ये सवाल खड़ा हो रहा है। तो इसीलिए ये सारे सवाल अब आप और मेरे सामने आ गए हैं जिसको हमें टैकल करना है। जी, मारिया रावलपिंडी से हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम सर, मैं मारिया बात कर रही हूँ रावलपिंडी से। जी मारिया, मैं सेठी सर से उनकी मतवजा कराना चाहती हूँ कि जब बीबी शहीद हुई थी तो बिलावल ने ये कहा था कि हम जमहूरियत से इंतकाम लेंगे। तो वो बिल्कुल ठीक, वो आज तक अपनी बात पे कायम है कि वो जमहूरियत से टैक्स लगाकर गुर्बत से हम लोगों से उसने इंतकाम ले लिया है। और आप लोगों से ये कहूंगी कि आप लोग मतलब अपना कीमती टाइम इन लोगों पर जाया कर रहे हैं। ऐसी हुकूमत को जूते मारकर उतारना चाहिए। और दूसरी, थैंक यू। मेरा ख्याल है कि आप और मुझे जूते मारने की जरूरत नहीं है, आवाम को मारने दें। वो वक्त आता है वो वोट के थ्रू मारेंगे और वोट के जरिए मारते हैं। अब ये जमहूरियत के साथ वो जो जुल्म कर रहे हैं, जो आप जिसकी बात आप कर रही हैं, तो किसने नहीं की है? मुझे आप एक शख्स का बता दीजिए, फौजी जर्नैल हो, जज हो और या कोई सियासतदान हो जिसने नहीं की, तो फिर बात आगे बढ़ती है। जी जी, रमीज साहब हैं सेठी साहब हमारे साथ लाहौर से। अस्सलाम वालेकुम जी। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी जी रमीज साहब, मेरा सिर्फ एक ही सवाल है नजम सेठी साहब से जी कि ये इमरान खान साहब ने जो स्टेटमेंट दी है वो एक तरह से अल्ताफ हुसैन साहब की स्टेटमेंट की उन्होंने तायीद की है। जी, और इस तरह के हालात में जब ये कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं, बड़ा ही आसान है, एमक्यूएम बैकआउट कर जाए, इलेक्शन दोबारा कराने पड़ जाएंगे। तो इमरान खान जिसके बारे में आप ये कह रहे हैं कि ऐसा चेहरा जिस पर शायद अभी तक कोई दाग नहीं लगा, तो वो इस तरह की स्टेटमेंट्स दे के अपने पर दाग क्यों लगवाना चाह रहे हैं? उनका तो पहले ही ये आलम है कि साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं। किसी वक्त वो बहुत लिबरल किस्म के आदमी नजर आने लगते हैं और किसी वक्त वो इंतहाई एक एक्सट्रीमिस्ट किस्म के आदमी दिखाई देने लगते हैं। इसके बारे में आपसे सवाल। हजूर, मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ, मैं क्या जवाब दूँ? ऐसे ही है, सो बिल्कुल जैसे आपने बयान किया ऐसे ही है। सवाल ये है कि एक गवर्नमेंट को गिरा के इलेक्शन करवाना क्या वो हल है? इलेक्शन भी हमने करवा के देख लिए, हर 2.5 साल के बाद आपने देखा क्या होता है। पिछले 90s में क्या होता रहा, 4 हुकूमतें आई 2.5 2 साल करके। यहाँ भी आपने देख लिया कि इलेक्शन के बावजूद मुशर्रफ साहब के दौरान 3 प्राइम मिनिस्टर आए और गए, तो क्या मिला आपको? जूतियां मार के सबको निकाला। और वो प्राइम मिनिस्टर्स की बात आज आप करके देखें और आवाम का रवैया और मीडिया का रवैया उनके बारे में सुन लीजिए, तो ये शॉर्ट टर्म सॉल्यूशंस नहीं है, ये नहीं चलती। ये जज्बात और गुस्से से काम लेना ये और काम खराब करता है। सेठी साहब, जुबैर साहब हमारे साथ लाहौर से। अस्सलाम वालेकुम। जी साहब। जी हजूर। सर, आप इतने सीजन पर्सन हैं सेठी साहब, ये कोई इतनी लंबी चौड़ी बात नहीं है। ये मसला सिर्फ ब्लैक मेलिंग का है। हुकूमत को एमक्यूएम कर रही है ब्लैक मेल, और ये सिर्फ कराची को लेना चाहती है। अगर ये इतने ही मुखलस हैं तो इन्होंने ये जो कल कहा कि जरदारी साहब के खिलाफ भी बयान दिया है, तो सबसे पहले जरदारी साहब को प्रेसिडेंट बनाने का ऐलान इन्होंने किया।
تو اس کا بہترین حل یہ بھی تھا کہ یہ حکومت سے نکلے یا ایک ایسا بل پیش کر دیں کہ جو جاگیردار جس کی 50 ایکڑ سے زیادہ زمین ہے اس پر ٹیکس لاگو کر دیں، جو سرمایہ دار 1 کروڑ روپے زیادہ کماتا ہے اس کی ریشو بڑھا دیں. تو یہ بھی تو ایک اچھا طریقہ ہو سکتا ہے نا. بڑی یہ کچھ بھی نہیں ہے سر. ٹھیک ہے جی. ایم کیو ایم کو تجویز مل رہی ہے کہ آپ ایک پارلیمنٹ کے اندر فیوڈلز کے خلاف بل پیش کریں، فیوڈلز اس کو ناک آؤٹ کر دیں گے، کم از کم آپ کا تو ریکارڈ پہ آ جائے گی نا بات. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ نے آج گرانی تھی گورنمنٹ تو پھر آپ نے ساتھ کیوں دیا ان لوگوں کا؟ اس وقت نہیں پتا تھا آپ کو کہ یہ کیسے لوگ ہیں. یہ زرداری نظام جس کی آپ بات کرتے ہیں، آپ تو بڑے اچھے طریقے سے زرداری صاحب کو پہلے بھی پہچانتے تھے، تو کیا آج تبدیل کیا ہو گیا؟ سر تھوڑی سی سیناریو بلڈنگ کرتے ہیں سوال، کیونکہ ہماری ڈسکشن ہے اس کا کنکلوژن بھی نکلنا چاہیے. ازیوم کرتے ہیں اگلے مہینے میں کچھ دنوں میں ووٹ آف نو کانفیڈنس آ جاتا ہے، ایم کیو ایم پل آؤٹ کر جاتی ہے، کیا نواز شریف صاحب گورنمنٹ گرنے دیں گے؟ دوسری بات، نیا سیٹ اپ اگر آئے گا تو اسے لیڈ کون کرے گا؟ اس میں مشکلیں کیا ہوں گی؟ یہی دس از دا کریٹیکل ایشو، اور ٹائم بہت تھوڑا ہے، سو آئی ول بی ویری بریف. نواز شریف صاحب کے اوپر 2 قسم کے پریشرز ہوں گے. ایک یہ کہا جائے گا نواز شریف صاحب کو، دیکھیے ہم آپ کو 1 سال کے اندر نئی الیکشن دے دیتے ہیں اور فری اینڈ فیئر الیکشن دیں گے، آپ اس میں واپس پاور پہ آ جائیے گا، اس وقت ہمیں سپورٹ کریں. ہم ایک پرائم منسٹر نامینیٹ کرنا چاہتے ہیں، فلانے بندے کو ہم نے سلیکٹ کیا ہے، وہ نیوٹرل ہے، صاف ہے ریلیٹیولی، تو آپ اب اس گورنمنٹ کو سپورٹ کریں اور وہ پھر نئی گورنمنٹ بنائے گا. اس میں اگر آپ کے بھی 1-2 لوگ آپ دے سکتے ہیں جو اچھے لوگ ہیں تو ہم وہ اس گورنمنٹ میں ان کو بھی لے لیں گے. یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ پنجاب کی گورنمنٹ میں چیف منسٹر شہباز شریف صاحب ہی رہیں گے، ہم وہاں گورنر رول نہیں لگائیں گے. سندھ میں ہم گورنر رول لگا دیں گے، مگر بلوچستان میں فرنٹیئر میں ہم گورنر رول نہیں لگائیں گے، وہاں ANP چلے گی تاکہ وہ ان کے ساتھ رہے. گورنر رول سندھ میں لگ جائے گا تاکہ ایم کیو ایم کی حمایت مل جائے، پیپلز پارٹی کی چھٹی ہو جائے. اور پنجاب میں شہباز شریف صاحب رہیں گے. بلوچستان میں تو ویسے ہی فوج کا راج ہے، تو وہ تو ایجنسیز کا راج ہے. تو اس قسم کی ان کو آفر کریں گے کہ بھئی پنجاب آپ رکھیں اور ہمیں یہاں سپورٹ کریں. تو اس وقت نواز شریف صاحب کو سوچنا پڑے گا کہ کیا ان کی باتوں میں آنا ہے یا نہیں آنا. اس وقت نواز شریف صاحب کے ذہن میں 2 باتیں چلیں گی. ایک طرف تو شہباز شریف صاحب ہوں گے جو کہیں گے ٹھیک ہے چلنے دے یہ اچھا آئیڈیا ہے. دوسری میرا یہ خیال ہے، مگر نواز شریف صاحب کو شاید کچھ اور لوگ ہوں جو یہ ان کو یہ کہیں کہ دیکھیں یہ آپ کی اس کے بعد آپ کی چھٹی کا وقت آنا ہے، کیونکہ جو لوگ یہ کرنے جا رہے ہیں وہ آپ کو واپس لانے کے لیے نہیں کرنے جا رہے ہیں. بہت کچھ پڑا ہوا ہے اور یہ پہلا سٹیپ ہے. پھر اسی کے بعد کچھ اور بھی چیزیں ہوں گی اور آپ کی حمایت لے کے آپ کو گندا کر دیا جائے گا، اور اس کے بعد آپ کو بھی موقع نہیں دیا جائے گا. یہ پتہ نہیں الیکشن آتی ہے نہیں آتی، کون رہتا ہے کون نہیں رہتا، تحریک راہوں میں کون مارے جاتے ہیں کون نہیں مارے جاتے. تو یہ نواز شریف صاحب کو بڑے سوچنا پڑے گا کہ اس قسم کی جب پلان آئے گا کیا اس کے ساتھ جانا ہے، یا وہ زرداری صاحب کے ساتھ کھڑے رہیں گے اور کہیں گے نہیں زرداری، یہ اس کو استعمال کریں گے زرداری صاحب کے ساتھ نیگوشیٹ کرنے کے لیے کہ بھئی اب آپ اور ہم مل کے ایک نئے الیکشن کی طرف جائیں، مگر ان نئی اس قسم کی چیز کو نہ ہونے دیں. تو یہ گیم پلینگ شروع ہو جائے گی. دس از واٹ آئی تھنک. اب میں یہ ہمیشہ یہ کہتا رہا ہوں کہ فائنل فیصلہ نواز شریف صاحب کا ہوگا. کیا وہ فیصلہ کریں گے کہ وہ اس قسم کی ایک نئی سازش جس میں فوج بھی ملوث ہوگی، جوڈیشی سے بھی کچھ آنکھ بچولی کھیلی جائے گی، کون کھیلے گا، کیا وہ کھیلیں گے یا نہیں کھیلیں گے مجھے نہیں پتا، اور اس میں پھر کیا ہوگا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر زرداری صاحب کو فوج نکالنا چاہتی ہے تو نواز شریف صاحب کو نہیں لانا چاہتی. بڑی اسٹریٹ لاسٹ ورڈ. شریف صاحب کا تجزیہ ناظرین آپ نے سنا. نواز شریف صاحب کا ڈیسیژن بڑا امپورٹنٹ ہوگا. اس پروگرام کو دیکھنے کا بہت شکریہ. اس کا فیڈ بیک ہمیں TNS@duniatv.tv پہ ضرور دیجیے گا. دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.